कराची में मौजूद नौजवानों, बुजुर्गों, राह हक के मुसाफिरों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और बलूचिस्तान में भी मुझे लियाकत बलोच साहब ने बताया है कि बलूचिस्तान में भी लोग सुन रहे हैं। तो ये जो चारों सूबों में हमारी आवाज अल्हम्दुलिल्लाह जा रही है, ये हमारी आवाज नहीं है, ये हक और सच की आवाज है, ये मजलूम लोगों की तर्जुमानी है, ये आम पिसे हुए लोगों, महरूमों, मजबूरों के लिए एक जबरदस्त किस्म की कुव्वत मुजाहिमत है, मुदाफ़ियत है, जो आपने इस मुल्क में अल्हम्दुलिल्लाह बर्पा कर दी है। इसलिए इस धरने को अगर कोई ये समझता है कि ये महज 1-2 दिन, 4-5 दिन, 10 दिन का धरना है और ये लोग आसानी से वापस चले जाएंगे, तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि हम जाने के लिए नहीं आए हैं। इंशाअल्लाह हमारी ये जिद्दोजहद जो इस धरने की सूरत में मौजूद है, कई धरनों में तब्दील होगी। ये एहतजाज मजीद एहतजाजों को जन्म देगा और पूरे मुल्क में नौजवान, बुजुर्ग सब मिलकर इंशाअल्लाह ताला वो बाबरकत इस्लामी इनकलाब बर्पा करेंगे जो इस गले सड़े फरसूदा निजाम को जड़ से उखाड़ कर फेंक कर इंशाअल्लाह ताला बर्पा होगा। उस जिद्दोजहद की तैयारी, उस कशमकश की तैयारी के लिए ये तो एक वार्म अप है, ये तो एक रिहर्सल है जिसमें आप बहुत कामयाबी से आगे बढ़ रहे हैं। मैं आप सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ। इसलिए मेरे भाई और दोस्तों, इस वक्त जो मुल्क की सूरत हाल है, ये बात बिल्कुल वाज़ेह हो चुकी है। जितने तजर्बे ये कर सकते थे इन्होंने कर लिए हैं। ये कभी एक को, कभी दूसरे को, कभी तीसरे को लाते हैं, हमारे सरों पर बिठाते हैं और फिर कहते हैं कि ये हमें अच्छा नहीं लग रहा, हम दूसरा लेकर आएंगे। हालांकि वो दूसरा नहीं होता, इसी निजाम का परवरदा होता है और उसके साथ उन सब लोगों को इकट्ठा कर दिया जाता है जो इस पूरे निजाम को चलाने वाले और आम इंसानों को दबाने वाले होते हैं। इसलिए ये जितने भी तजर्बे कर ले, ये निजाम अब डिलीवर नहीं कर सकता, ये निजाम लोगों को रिलीफ नहीं दे सकता, ये निजाम लोगों को हक और इंसाफ नहीं दे सकता। जाकर देखो हमारी अदालतों को। पाकिस्तान की अदालतों में इस वक्त 24 लाख मुकदमात पेंडिंग हैं। मेरे साथ खड़े हुए हैं ये एडवोकेट साहब जियाउद्दीन अंसारी साहब, ये आपको बहुत अच्छी तरह बताएंगे कि हमारी अदालतों का हाल क्या है। यहाँ आम आदमी को इंसाफ नहीं मिलता है। इंसाफ खरीदने के लिए, इंसाफ हासिल करने के लिए आपके पास ताकत होनी चाहिए, सिफारिश होनी चाहिए, दौलत, और दौलत भी बहुत ज्यादा दौलत होनी चाहिए, तो जाकर आपको इंसाफ मिलेगा। और अगर दौलतमंद के मुकाबले में उससे ज्यादा दौलतमंद आ जाएगा, ताकतवर के मुकाबले में उससे बड़ा ताकतवर आ जाएगा, तो फिर भी इंसाफ नहीं मिलेगा। इसलिए ये अदालत है जिसमें जजिस की मुराद खत्म होने का नाम नहीं लेती हैं, जिनको तनख्वाहें भी हमसे कहीं ज्यादा, आम लोगों से ज्यादा मिलती हैं, जिनकी गाड़ियां भी बड़ी बड़ी होती हैं, जिनके पास मुलाजमीन भी हमारे टैक्सों के पैसों से जिनको मिलते हैं, और इनकी सूरत हाल ये है कि ये रिटायर हो जाएं तो इनकी पेंशनें भी बहुत ज्यादा होती हैं। ये जो इस तरह दुनिया में बिल्कुल रच बस गए हैं, ये जजेस इंसाफ फराहम करने के काबिल नहीं रहे हैं। अच्छे लोग हर शोबे में, हर तबके में होते हैं, अपना किरदार अदा करने की कोशिश करते हैं, लेकिन गला सड़ा निजाम उनको भी उगल देता है। और पूरे अदालती निजाम पर जिन लोगों की हुक्मरानी है, या तो वो एस्टेब्लिशमेंट की चाकरी करने वाले हैं, या फिर अपनी दौलत इकट्ठी करने, अपनी तनख्वाहें और मुराद लेने वाले हैं। इसलिए मौजूदा अदालती निजाम से इंसाफ हमें नहीं मिलता। हम इसलिए इन अदालतों में जाते हैं कि हुज्जत तमाम करते हैं। हम इसलिए जाते हैं कि इस निजाम के खिलाफ जिद्दोजहद हमें बंदूक के जरिए से नहीं करनी है, हमें गोली से नहीं करनी है, अल्लाह की रहमत और नुसरत से, अवाम की ताकत से पुरअमन मुजाहिमत करके करनी है। जब हम ये मुजाहिमत करना चाहते हैं तो फिर हम जाहिर है जो कुछ मौजूद है उसमें रहते हुए इस निजाम को जड़ से उखाड़ कर फेंकने की तहरीक लेकर चल रहे हैं। लेकिन इसके बावजूद हर वक्त ये निजाम एक्सपोज होता है। ये जो पेट्रोलियम लेवी है, ये पेट्रोलियम लेवी तो इतनी वाज़ेह तौर पर नाइंसाफी है कि कोई जरा सा छोटे से छोटा वकील भी अगर दलील देने पर आ जाए और किसी सही जज के सामने उसको पेश कर दे, या जज सिर्फ उस पिटीशन को ही पढ़ ले, तो कोई दूसरा फैसला हो ही नहीं सकता सिवाय इसके
کہ हुकूमत को इस जुल्म से रोके। लेकिन हमने आईनी अदालत में तकरीबन 2 से 2.5 महीने हो गए हैं पिटीशन फाइल की हुई है। 2 महीने बाद जाकर पता चला कोई नंबर मिल गया है। लेकिन जब नंबर मिल गया है तो जजेस छुट्टी पर गए हुए हैं, तो इंसाफ भी छुट्टी पर गया हुआ है। जिस मुल्क में इंसाफ छुट्टी पर चला जाए उस मुल्क का निजाम कैसे चल सकता है? मुझे बताएं कैसे चल सकता है? इसलिए ये अदालतें और इनके जजेस चाहे हम पर कहें कि इनके ऊपर तौहीन अदालत लगती है, लेकिन जब ये मुकदमा तौहीन अदालत का हम पर चलाएंगे तो हम पूरे पाकिस्तान की अवामी अदालत लगाएंगे और इनको कटहरे में खड़ा करेंगे, और पता चल जाएगा कि कौन अदालत का कत्ल करता है, कौन इंसाफ का कत्ल करता है। इसलिए मेरे भाइयों, हुज्जत तमाम करने के लिए हम आईनी अदालत में भी मौजूद हैं, लेकिन दर हकीकत जब बरसरे जमीन मौजूद हैं तो अवाम की ताकत और कुव्वत अल्लाह ताला ने इसको एक बहुत बड़ी जो है वो ताकत से नवाजा है। इसलिए हम अवाम के जरिए से इनकलाब लाना चाहते हैं, राय आम्मा को बदल कर इनकलाब लाना चाहते हैं। हम किसी साजिश के जरिए नहीं आना चाहते, हम किसी फॉर्म 47 के जरिए नहीं आना चाहते, हम किसी चोर दरवाजे से नहीं आना चाहते। हम अवाम की ताईद से इनकलाब लाएंगे और इस निजाम को जमीन बोस करेंगे इंशाअल्लाह ताला। ये जद्दोजहद तवील है, इसमें वक्त भी देना पड़ता है, इसमें जान भी खपानी पड़ती है, इसमें सलाहियत भी लगानी पड़ती है। और जब इस निजाम को बहुत परेशानी होती है तो ये सब कुछ हर कंडा इस्तेमाल करता है। तो नौजवानों, बड़ी कश्मकश के लिए तैयार हो कि नहीं तैयार हो? बड़ी जद्दोजहद के लिए तैयार हो कि नहीं तैयार हो? लेकिन जद्दोजहद और कश्मकश इंशाअल्लाह ताला ये आगे बढ़ेगी, लेकिन एक नज़्म ज़ब्त के साथ बढ़ेगी। एक लड़ी में परोकर हम पूरी कौम को मुनज़्ज़म तरीके से आगे लेकर चलेंगे। इसलिए कि हमने बारहा दुनिया में देखा है कि लोग जुल्म के खिलाफ उठते हैं, फसाद के खिलाफ उठते हैं, जबर के खिलाफ उठते हैं, हुजूम निकलता है, ताकत बनता है, लेकिन उसकी जब कोई समत नहीं होती, कोई डायरेक्शन नहीं होती, उसकी कोई प्रॉपर लीडरशिप नहीं होती, या लीडरशिप का कोई नजरिया नहीं होता। अगर लीडरशिप होती है तो अपनी जात की असीर होती है, नरगसियत की माहिर होती है। अगर कोई लीडरशिप होती है तो उसके महदूद तरीके से अगर उनके पास कुछ अकायद होते हैं या ख्यालात होते हैं, छोटी सी उनकी दुनिया होती है जिसमें उनका और उनके इर्द गिर्द के लोगों का मफाद पेश नजर होता है, तो फिर ये हुजूम की ताकत उन लोगों के जरिए ये बर्बाद हो जाती है और ताकतवर मजीद ताकतवर हो जाता है। लिहाजा हम अवाम की राय से तो इनकलाब लाएंगे, लेकिन मुनज़्ज़म तरीके से इंशाअल्लाह, नज़्म व ज़ब्त के जरिए से, एक नजरिए की बुनियाद पर, एक अकीदे की बुनियाद पर आप जो नारे अपने अमीर जमात के लिए लगाते हैं, मुझे मालूम है जिस दिन मैं बदल जाऊंगा कोई और अमीर जमात होगा, आप उसके साथ खड़े होंगे। इसलिए कि मोहब्बत तो फितरी है जो आपकी होती है, लेकिन हमारे यहाँ शख्सियत को प्रमोट तो करते हैं लेकिन शख्सियत परस्ती नहीं करते। जितनी जरूरत है उसके मुताबिक साथ चलते हैं, लेकिन बुत परस्ती नहीं करते। हम कल्ट की सियासत नहीं करते, बल्कि अकीदे और नजरिए की बुनियाद पर निजाम की तब्दीली के लिए काम करते हैं। और यही फर्क है जमात इस्लामी और दूसरी जमातों में। जमात इस्लामी एक तहरीक है। जमात इस्लामी महज कोई ऐसी पॉलिटिकल पार्टी नहीं है कि जिसके कोई महदूद से अहदाफ हो। जमात इस्लामी सियासत को मफाद के लिए नहीं करती, सियासत को इसलिए नहीं करती कि किसी खानदान की प्रोटेक्शन करनी है और इस खानदान की चापलूसी करके लोगों को मफाद हासिल करने हैं, किसी फर्द की चापलूसी करनी है और उससे मफाद हासिल करने हैं। जमात इस्लामी सियासत को इबादत समझ के करती है। और अपने कारकुनों से हम कहते हैं कि अभी नौजवान जिब्रान कह रहे थे, पहले हम तहरीकी नारे लगाएंगे, फिर
پھر مزاحمتی نعرے لگائیں گے. وہ نعرے تحریکی ہیں ہی نہیں جو مزاحمت پیدا نہ کر سکیں, اور وہ مزاحمت نہیں ہے جو اللہ کے رنگ میں نہ ہو اور لوگوں کو اٹھا کر کھڑا نہ کرے, اللہ کی کبریائی کو بیان نہ کرے, زمینی خداؤں کا انکار نہ کرے. وہ مزاحمت نہیں ہے, وہ ڈھکوسلا ہے. اس لیے تحریک اور مزاحمت یہ ایک ہی چیز کا نام ہے. اسی لیے دھرنا بھی عبادت ہے, درس قرآن بھی عبادت ہے. جو ڈور ٹو ڈور جا کر دعوت کا کام کرتے ہیں وہ بھی عبادت سمجھ کے کرتے ہیں. تربیت گاہیں کرتے ہیں وہ بھی عبادت ہے. ذکر کے حلقے ہوتے ہیں وہ بھی عبادت ہے. نماز اور روزہ بھی عبادت ہے, اور حق اور سچ کے لیے آواز اٹھانا بھی عبادت ہے, اور مظلوموں کی آواز بننا بھی عبادت ہے. یہ احتجاج کرنا بھی عبادت ہے. اور ہم سمجھتے ہیں ہم جو یہاں پر آئے ہیں انشاءاللہ ہمارا ہر قدم اللہ تعالیٰ کی جنتوں کی طرف جانے والا قدم ہے. اس راستے میں زندگی ہے تو سعادت ہے, موت ہے تو شہادت ہے. بس یہ جماعت اسلامی ہے, یہ جماعت اسلامی ہے. اس جماعت اسلامی کے ساتھ مل کر چلے اور اس کا پیغام لوگوں تک پہنچائیں اور بتائیں. کوئی یہ کہتا ہے کہ یہ اس سے کیا ہوتا ہے کہ آپ پیٹرول کی بات کرتے ہیں, آپ مقامی حکومتوں کی بات کرتے ہیں, آپ لیوی کے خلاف بولتے ہیں, آپ لوگوں کے اوپر ہونے والے گلی محلوں میں ظلم کے خلاف بولتے ہیں. یہ تو بہت چھوٹی باتیں ہیں, بہت بڑے بڑے مسئلے موجود ہیں. جماعت اسلامی ہے. غزہ سے بڑا مسئلہ کون سا مسئلہ ہے؟ فلسطین سے بڑا مسئلہ کون سا مسئلہ ہے؟ کشمیر سے بڑا مسئلہ کون سا مسئلہ ہے؟ الحمدللہ یہ جماعت اسلامی ہے جس نے فلسطین کا مطلب لوگوں کو سمجھایا ہے, بیت المقدس کی آزادی کا پیغام لوگوں کو دیا ہے. یہ ساری سیاسی جماعتیں ان کے منہ میں گھنگیاں پڑی ہوتی ہیں. یہ نہیں بولتے ٹرمپ کے خلاف, یہ نہیں بولتے صہیونیوں کے خلاف, ان کی آواز نہیں نکلتی ہے. یہ جماعت اسلامی ہے جو عوام کو ساتھ لے کر چلتی ہے. مدد کرنے کا موقع آئے تو کتنے 50 60 100 ارب روپے کی مدد الحمدللہ غزہ تک پہنچا چکے ہیں. اور اگر ساتھ دینے کی بات آئے تو پوری دنیا میں جو تحریکیں موجود ہیں ان کے ساتھ رابطے میں ہیں. آپ نے ابھی پچھلے سال ہی تو اجتماع عام کے موقع پر فلسطینیوں کے ساتھ کیسا عظیم الشان اظہار یکجہتی کیا تھا. عالمی اسلامی تحریکیں موجود تھیں. یہ جماعت اسلامی ہے. اس لیے فلسطین کا مسئلہ بھی ہمارے دین ایمان کا مسئلہ ہے, اور کشمیر کا مسئلہ بھی اس لیے نہیں کہ یہ کسی خطہ زمین اور جغرافیے کا معاملہ ہے. یہ بھی ہمارا عقیدہ ہے چونکہ ہم نے پاکستان کسی عاصم منیر, کسی ضیاء الحق, کسی ایوب خان, کسی کیانی, کسی راحیل شریف کے لیے نہیں بنایا تھا. یہ پاکستان ہم نے اللہ رب العالمین کے نظام کے لیے بنایا تھا. یہ پاکستان کسی نواز شریف, کسی زرداری, کسی عمران خان یا کسی اور خان کا نہیں ہے. یہ پاکستان ان شہداء کا پاکستان ہے جنہوں نے اپنا خون دے کر یہ ملک بنایا تھا, جن کی بھی نسلیں کٹ گئی تھیں, جن کی بچیوں کی عزتیں پامال ہو گئی تھیں, لیکن انہوں نے اس سرزمین کو آ کر اس کی مٹی کو چوما تھا. اس لیے آزاد کشمیر کے لوگوں, تم اگر کسی فوج سے, کسی ادارے سے, کسی حکومت سے ناراض ہو تو پاکستان نے تمہارا کیا بگاڑا ہے؟ یہ کسی ادارے کا پاکستان نہیں ہے, یہ اللہ رب العالمین کی رحمت ہے. یہ شہداء کا پاکستان ہے, یہ مہاجرین کا پاکستان ہے, یہ پاکستان کے عوام کا پاکستان ہے. اور ریاست کا مطلب ہی ریاست کے عوام ہوتے ہیں. ریاست کا مطلب فوج نہیں ہوتا, اسٹیبلشمنٹ نہیں ہوتا, بیوروکریسی نہیں ہوتا. ریاست آپ ہیں اور میں ہوں. ریاست ہمارا نوجوان ہے, ریاست ہمارا طالب علم ہے. ریاست کیا ہے؟ ریاست مزدور ہے, ریاست کسان ہے, ریاست محنت کش ہے. ریاست کیا ہے؟ صنعتکار ہے, تاجر ہے. ریاست کیا ہے؟ ریاست یہ 25 کروڑ انسان ہے. اس لیے کوئی ہمیں لیکچر نہ دے کہ بندوق کی نالی کو سیدھا کر کے کہے کہ ریاست کی بات مانو, تو ہم اس نالی سے کہتے ہیں کہ تم ریاست کے دائرے میں آؤ, آئین کے دائرے میں آؤ, اپنے آئینی کام کو انجام دو. کیوں اس سے بغاوت کرتے ہو؟ ہمیں مت سکھاؤ کہ حب الوطنی کیا ہوتی ہے, اور غداری کے سرٹیفکیٹ دینا بھی بند کر دو. سب بات ہو جائے گی, سب بیٹھ کر بات چیت کر سکتے ہیں, لیکن اس طرح انسانوں کو تقسیم نہ کرو. لیکن ہمیں تو اس بات کا جواب دو,
ہمیں بتاؤ کہ تم 79 سال سے حکمران ہو، یہ 79 سال سے کون لوگ حکمران ہیں؟ یا تو ہمارے ماشاء اللہ کے 33 سال ہیں، براہ راست آئین توڑ کر وہ لوگ حکمران بنے، لیکن ان کو میسر وہ سارے لوگ آ گئے، وہ چودھری، وہ خان، وہ وڈیرے، وہ سردار، وہ سارے کے سارے انہیں میسر آ گئے، یا پھر جب انہیں جانا پڑا تو انہوں نے اپنی پسند کے لوگ جنہیں اپنی کیاریوں میں جن کی آبیاری کی تھی ان کو ہم پر مسلط کر دیا۔ اس لیے پہلے ماشاء اللہ سے لے کر اب تک سلسلہ وہی چل رہا ہے۔ پرابلم کیا ہوتا ہے؟ جب اپنی گچی دبتی ہے، جب اپنی گردن کے اوپر پیر پڑتا ہے تو کہتے ہیں ووٹ کو عزت دو، ووٹ کو عزت دو، نعرے لگاتے ہیں، باتیں کرتے ہیں، اور جب الیکشن ہو جائے، سیٹنگ بن جائے، اور نواز شریف صاحب آپ کے 70,000 ووٹ آپ کی سیٹ پر اضافی بڑھائے گئے۔ یہ آپ نے ووٹ کو عزت دی ہے، آپ نے ووٹ کو پامال کیا ہے، پاکستان کے عوام کو پامال کیا ہے۔ آپ مجرم ہیں قوم کے اور جمہوریت کے مجرم ہیں، اس لیے آپ کون سی بات کرتے ہیں کہ ووٹ کو عزت دو؟ اسٹیبلشمنٹ ساتھ ہو جائے تو سارے جرائم مل کر کرو، اسٹیبلشمنٹ خلاف ہو جائے تو آپ اس کے خلاف لوگوں کو بھڑکاؤ، اور یہی کچھ دوسروں نے بھی کیا ہے۔ اگر 2024 کا انتخاب وہ بھی اگر جھرلو کیا فارم 47 کا انتخاب تھا تو 2018 کا انتخاب بھی RTS بیٹھنے کا انتخاب تھا۔ اس لیے ہمیں کوئی نہ سمجھائے کہ اسٹیبلشمنٹ زندہ باد اور مرد آباد کیا ہوتی ہے۔ پہلے تو اپنا حساب دو کہ کس کے سہارے ہو کر تم ہمارے سروں پر آتے ہو، صبر نہیں کر پاتے ہو، ہمت سے کام نہیں لیتے ہو، بس راستہ تلاش کرتے ہو کہ کوئی ایک جہاز لے کر آئے، 4 چودھریوں اور خان اور وڈیروں کو بٹھائے اور ہمارے پاس لا کر دوپٹہ ہم اس کو پہنائے اور ہماری پارٹی بڑی ہو جائے۔ یہ کام نہیں چلے گا۔ آپ کو جو جد و جہد کرنی ہے وہ بڑی طویل جد و جہد ہے۔ نظام کی تبدیلی کی جد و جہد یہ اس طرح سے نہیں ہوتی ہے کہ جس میں آپ رائج الوقت اس انتخابی نظام میں چند سیٹوں کی بھیک مانگ کر اور پھر اس کے بعد اپنا سب کچھ ان کے سپرد کر دیں۔ نہیں، ہم ایک سیٹ بھی کوئی نہیں دے گا، ہم پھر بھی لڑتے رہیں گے، جد و جہد کرتے رہیں گے، رائے عامہ کو ہموار کریں گے، انتخاب کو اختیار کریں گے، اور اگر انتخاب میں رائے عامہ کی ہمواری کے بعد کسی نے دھاندلی کی کوشش کی تو پھر یہ دھاندلی انقلاب میں تبدیل ہوگا۔ یہ چیلنج قبول کرنے کے لیے تیار ہے کہ نہیں تیار ہے؟ اگر آپ اس کے لیے تیار ہیں تو اس میں وقت بھی لگے گا، اس میں صبر سے کام لینا پڑے گا، اس میں جد و جہد تیز کرنی پڑے گی، اس میں لوگوں کو ہم نوا بنانا پڑے گا، اس میں نوجوانوں کو ساتھ لے کر چلنا پڑے گا، ماؤں بہنوں کے سر پر ہاتھ رکھنا پڑے گا، ان کی ترجمانی کرنی پڑے گی، اپنے دائرے کو وسیع کرنا پڑے گا، اپنی محدودیت کو ختم کرنا پڑے گا۔ عام لوگ ہیں، کچے ہیں، پکے ہیں، ہم بھی کون سے فرشتے ہیں، ہم بھی گناہگار اور خطاکار ہیں، لہذا ہم سب ایسے لوگوں کو ساتھ لے کر چلیں گے، تربیت کریں گے اور اپنی بھی تربیت ان کے ذریعے سے کریں گے اور مل کر ایک قوت بنیں گے۔ یہ صبر آزما کام ہے، لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ حالات جس نہج پہ جا رہے ہیں یہ کام اب بہت تیز رفتاری سے آگے بڑھے گا، اس لیے یہ دھرنا اس کی علامت ہے۔ یہ دھرنا جو پشاور میں موجود، جو کراچی میں موجود ہے، یہ اس کی علامت ہے۔ ظلم کی ہر شکل کے خلاف اٹھ کر کھڑے ہوں اور لوگوں کو اپنے ساتھ جوڑتے چلے جائیں، یہ وہ ماڈل ہے جس کے ذریعے سے ایک پائیدار انقلاب آگے بڑھتا ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، ان کا علاج تو کرنا ہے، تو کرنا ہے، گھر سے آج نکلنا ہے، سنگ تحریک کے چلنا ہے۔ میرے بھائیوں اور دوستوں، یہ جو اس وقت ظلم کی جو شکلیں پاکستان میں موجود ہیں، اس میں ایک بدترین صورتحال یہ ہے، یہ جو پیٹرول کی قیمت میں اضافہ ہے۔ انہوں نے کہا کہ چونکہ عالمی حالات ایسے ہیں، انٹرنیشنل مارکیٹ بڑھ گئی ہے اور جنگ ہو گئی ہے، لہذا ہم مجبور ہیں۔ ہم نے احتجاج کیا تو کچھ انہوں نے پیسے کم کیے لیکن اپنی حرکتوں سے باز نہیں آئے، اور وہ لیوی جس کے بارے میں یہ کہتے ہیں کہ IMF ہمیں مجبور کرتا ہے، وہ لیوی ہم پر مسلط کی ہوئی ہے۔ یہ لیوی اگر اس کی کوئی جسٹیفیکیشن ہوتی تو ہم بھی ایسے نادان لوگ نہیں ہیں، ہم بھی اس کو مان لیتے،
لیکن مجھے بتائیے 1961 کے قانون کے مطابق یہ لیوی لگائی گئی ہے، 2001 سے مسلسل وصول کی جا رہی ہے،